बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कौम यौम पाकिस्तान आज मिली जोशो जज्बे से मनाएगी। दिन का आगाज तोपों की सलामी मसाजिद में उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद और मुल्की सलामती की दुआओं से होगा। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब भी होगी। शहर में आम छुट्टी का ऐलान, कोरोना के बायस अहम तकरीबात मनसूख कर दी गई। कौम यौम पाकिस्तान आज मिली जोशो जज्बे से मनाएगी। दिन का आगाज तोपों की सलामी से किया जाएगा और मसाजिद में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और मुल्की सलामती के लिए दुआएं भी की जाएंगी। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब होगी, जबकि शहर में आम छुट्टी का ऐलान है। कोरोना के बायस अहम तकरीबात को मनसूख कर दिया गया। खुशियों की ट्रेन पर मोहलिक वायरस का वार, लाहौर की चमक दमक मांद पड़ गई। आसमान से रंगो नूर के फवारे नहीं फूटेंगे। यौम पाकिस्तान की तकरीब फीकी पड़ चुकी है। PHA का आज रात 12 बजे का आतिशबाजी का प्रोग्राम मनसूख कर दिया गया था। खुशियों की ट्रेन पर मोहलिक वायरस का वार, लाहौर की चमक धमक मांद पड़ गई। आसमान से रंगो नूर के फवारे नहीं फूटेंगे। यौम पाकिस्तान की तकरीब फीकी पड़ गई। PHA का आज रात 12 बजे का आतिशबाजी का प्रोग्राम मनसूख हो चुका है। सऊदी हुकूमत ने रवा साल हज पर आने वाले आज़मीन के लिए कोरोना की मंजूर शुदा वैक्सीन लाजमी करार दे दी है। सऊदी अरब पहुंचने पर कोरोना टेस्ट भी किया जाएगा। वज़ारत सेहत सऊदी अरब ने आज़मीन हज के लिए जिलहज से कबल वैक्सीनेशन करवाना लाजमी करार दिया है। सऊदी वज़ारत सेहत के मुताबिक बैरून मुल्क से आने वाले आज़मीन के लिए लाजमी होगा कि वो कोरोना वैक्सीन लगवाए जाने का सबूत पेश करें। हुजाज का सऊदी अरब आमद पर दोबारा कोरोना टेस्ट किया जाएगा। हाई सीजन में काम करने वालों के लिए भी लाजमी होगा कि वो मंजूर शुदा कोरोना वैक्सीन की खुराक हासिल कर चुके हों। मारूफ आलिम दीन डॉक्टर रागिब नईमी के मुताबिक दीगर बीमारियों की तरह कोरोना वैक्सीन भी लगवाई जा सकती है। इससे फरीजा हज की अदायगी पर कोई असर नहीं पड़ेगा। दुनिया के ममालिक में भी कोरोना के केसेस अभी भी मंजर आम पर हैं, अगरचे वैक्सीनेशन शुरू हो गई है। अब सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से इस चीज़ को लाजिम करार दिया गया कि कोरोना वैक्सीनेशन करवा के हज अदा होगा और इसके करवाए बगैर हज अदा नहीं होगा। मैं समझता हूँ इसमें कोई शरई कबाहत नहीं है। अगर वैक्सीन के ज़रिए से अपने आप को कोरोना की मर्ज से बचाव है। हाई सीजन में काम करने वाले मुस्तकिल तौर पर मास्क लगाने के पाबंद होंगे। सऊदी अरब में पहुंचने वाले आज़मीन हज को 72 घंटे के लिए करंटीना किया जाएगा। 48 घंटे के बाद मुकर्रर और मंजूर शुदा फील्ड सर्विस की टीमें आज़मीन का दोबारा कोरोना टेस्ट करेंगी। उधर वजीर आजम के मुआविन खसूसी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आंगी हाफिज ताहिर अशरफी ने रोजे की हालत में वैक्सीन लगवाना शरई तौर पर जायज करार दिया है। शरअन कोई कबाहत नहीं है वैक्सीन लगवाने में। और रमजान में रोजे जिन लोगों के चूंकि वो एक क्यू में नंबर रमजान में आ रहा है, वो भी परेशान ना हो। इस पर उलमा की मुत्तफिका राय है कि रमजान में भी रोजे में भी अगर आप वैक्सीन लगाते हैं तो उस पर कोई जो है वो हरज नहीं है। कोरोना वैक्सीन लगवाने के हवाले से मारूफ और जय्यद उलमा इकराम ने फतवे भी जारी कर रखे हैं। कोरोना वायरस के फैलाव से कबल पाकिस्तान से हर साल 4 लाख से जायद आज़मीन फरीज़ा हज की अदायगी के लिए सऊदी अरब रवाना होते थे। तहम कोरोना वायरस की मौजूदा लहर की वजह से ये तादाद कम होने के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। कैमरामैन नासिर मसूद और शाहिद महमूद के साथ शाहिद शिप्रा, सिटी 42। सेफ सिटीज़ अथॉरिटी को स्मार्ट सिटीज़ पर मुंतकिली के लिए कैमरों में सेंसर लगाए जाएंगे। हजूम की तादाद, फायरिंग की सिमत का तयन किया जाएगा। एयर क्वालिटी कंट्रोल, कचरे की मौजूदगी, ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम बेहतर बनाने, ट्रांसपोर्ट और मैस ट्रांजिट के लिए बस स्टॉप की मॉनिटरिंग, शहर में नस्ब कैमरों में सेंसर लगाकर मुतल्लिका महकमों को मदद फराहम की जाएगी। सेफ सिटी अथॉरिटी को स्मार्ट सिटी पर मुंतकिली के लिए काम शुरू कर दिया गया है। COO कामरान खान का कहना था कि तमाम मुतलका महकमों में कंट्रोल रूम बनाए जाएंगे ताकि फौरी अलर्ट भिजवाया जा सके। तमाम मुतलका महकमे अर्बन यूनिट और PITB की ताउन से GIS मैप तैयार करेंगे। सेंसर्स की मदद से स्मोक और एयर क्वालिटी चेक करके वजूहात सामने लाई जा सकेंगी। बस स्टॉप पर सवारियों और रश के हवाले से कैमरों में सेंसर की मदद से मुतलका कंपनी को आगाह किया जाएगा। कचरा इकट्ठा होने की सूरत में फौरी अलर्ट मुतलका महकमे को भिजवाया जाएगा। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी स्मार्ट सिटी बनाने के हवाले से अगले इजलास में मुकम्मल रोड मैप पेश करेगी। तारीफी सेशन में मशीर बराए इक्तसादी अमूर वजीर आला पंजाब डॉक्टर सलमान शाह ने तमाम मुतलका महकमों को फौरी अमल दरामद के लिए लाहे अमल तैयार करने की हिदायत की थी।
प्रोजेक्ट कंसीव किया था जब लाहौर में और पूरे मुल्क में टेररिज्म की वेव, एक ज़बरदस्त वेव आई हुई थी, तो उस वक्त बुनियादी तौर पे कॉन्सेप्ट भी वर्ल्ड ओवर सेफ सिटी का ही चल रहा था। बट ग्रेजुअली जब टेक्नोलॉजी आपके पास आ जाती है तो टेक्नोलॉजी का कोई एक इस्तेमाल नहीं होता। उस टेक्नोलॉजी को जब इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास आ जाता है, कैपेबिलिटी आ जाती है, तो उससे आप बहुत सारे और मकासद भी हासिल किए जा सकते हैं। कम आमदन और बेघर अफराद के लिए अच्छी खबर है। LDA सिटी नया अपार्टमेंट्स की दरख्वास्तें 24 मार्च से वसूल करने का हतमी फैसला कर लिया गया है। दरख्वास्तें बैंक ऑफ पंजाब की वेबसाइट से डाउनलोड की जा सकेंगी। वज़ीर आज़म के तरजीही मनसूबे LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स मनसूबे के लिए फॉर्म बैंक ऑफ पंजाब की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकेगा। अपार्टमेंट्स के लिए दरख्वास्तें जमा कराने की आखिरी तारीख 8 अप्रैल होगी। अपार्टमेंट्स के लिए नेफ्टा के शराइत पर पूरा उतरने वाले 10% डाउन पेमेंट्स देंगे। कम आमदन वालों के लिए तनख्वाह 50,000 से कम होना लाजमी शर्त है। एक साथ की अदायगी अपार्टमेंट्स का कब्जा मिलने के बाद शुरू होगी। स्क्रूटनी के बाद उम्मीदवार को कुरानदाजी के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। पहले फेज में 4,000 अपार्टमेंट जबकि मजमूई तौर पर 35,000 अपार्टमेंट तामीर किए जाएंगे। सुई गैस सारिफीन के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आ गई। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने 2 साल में 10 लाख कनेक्शन लगाने पर आमादगी जाहिर कर दी। वफाकी हुकूमत ने 10 लाख से ज़ायद कनेक्शंस लगाने का फैसला किया है। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के मुतल्लिका शोबों को आउटसोर्स किया जाएगा। SNGPL ने 4 साल से ज़ेर इल्तवा दरख्वास्तों पर कनेक्शन लगाने का फैसला किया है। मौजूदा हालात में सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी सिर्फ 4 लाख तक सार्फिन को कनेक्शन दे सकती है। ताहम वफाकी हुकूमत ने आइंदा 2 साल में 10 लाख कनेक्शन लगाने का ऐलान किया है। कंपनी में इस वक्त 24 लाख से ज़ायद दरख्वास्त इल्तवा का शिकार हैं। लाहौर रीजन में 3 लाख से ज़ायद सार्फिन ने दरख्वास्तें जमा करवा रखी हैं। आउटसोर्स करने की वजह से ज़ेर इल्तवा केसेस में नुमाया कमी हो जाएगी। मनसूबा पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए सार्फिन 1 साल में कनेक्शन ले सकेंगे। इससे कबल 4 साल तक इंतजार करने के बाद कनेक्शन दिए जाते हैं। जीरो वेस्ट के दावेदारों की कारकर्दगी भी जीरो। शहर की सफाई यकीनी नहीं बनाई जा सकी। पार्क टाउन चुंगी चाइना स्कीम में गंदगी के अंबार लगे हैं। गुज्जरपुरा टाउनशिप समेत बेशतर इलाकों में कचरे के ढेर, शहरियों की हुकूमत को दुहाइयां। हम जलील हो गए, बीमार हो गए। इधर अगर हम आग लगाते हैं तो कुछ लोग सांस के मरीज हैं, उनको प्रॉब्लम होती है कि आप आग लेकिन हमने जिंदगी जीनी है। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ। ਮੱਛਰ ਰਾਤ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੌਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। बीमारियां फैल रही ने। कोल बच्चियां दी स्कूल है। गवर्नमेंट हमारी सुनती है तो हम एग्री करते हैं कि गवर्नमेंट हमारी सुने। इसकी यहाँ पे आए कोई बंदे आके साफ तो करे इसको। यहाँ से गंद से हम बहुत। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। टीचिंग हस्पतालों में एंटीबॉडीज टेस्ट की सहूलत नापैद हो गई। कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों को कितना फ़ायदा हुआ, अस्पतालों में टेस्ट ही मुयस्सर नहीं। बुजुर्ग शहरियों में कोरोना वैक्सीन के फ़ायदे का पता चलाने का भी ताहाल कोई बंदोबस्त ना हो सका। कोरोना वैक्सीन कितनी मौसर है और वैक्सीन लगवाने वालों में किस कदर कुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हुई, इसकी जांच के लिए टीचिंग हस्पतालों में कोई सहूलत मुयस्सर नहीं। लाहौर समेत सूबे भर में अब तक 1 लाख से ज़ायद हेल्थ केयर वर्कर्स को कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लगाई जा चुकी और 30,000 से ज़ायद हेल्थ वर्कर्स को दूसरी खुराक मिल चुकी है। कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले 1 लाख से ज़ायद हेल्थ वर्कर्स में वैक्सीन कितनी फ़ायदेमंद हुई, इसको जांचने के लिए टीचिंग हस्पतालों में ना तो एंटीबॉडीज टेस्ट की सहूलत मुयस्सर है और ना ही इस हवाले से कोई इकदाम किए गए। साल बदल गए, अदवार बदल गए, ना बदले तो सरकारी अस्पतालों के हालात ना बदल सके। शहर के सबसे बड़े म्यू अस्पताल की 7 लिफ्टें बंद हैं। मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहर के सबसे बड़े म्यू अस्पताल की 7 लिफ्टें बंद हैं। लिफ्टें बंद होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात हैं। 7 वार्ड्स की लिफ्टें, जिनमें आंखों का वार्ड जो 6 मंजिलों पर मुहित है और उसकी दोनों लिफ्टें बंद हैं। बच्चा वार्ड, मेडिसिन वार्ड की लिफ्टें भी बंद पड़ी हैं। हड्डी वार्ड और इमरजेंसी वार्ड की एक लिफ्ट भी बंद है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के तलबा कोर्स की किताबों से महरूम। मुख्तलिफ डिग्रियों में ज़ेरे तालीम तलबा को 6 माह गुजरने के बावजूद किताबें न मिल सकें। तलबा ने रीजनल कैंपस में शिकायतों के अंबार लगा दिए। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी रीजनल कैंपस में ये तलबा अपने मसाइल के हल के लिए जमा हुए हैं। तलबा का कहना है कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में शिकायतें दर्ज कराने के बावजूद सुनवाई नहीं हो रही। सेमेस्टर की फीसें जमा कराने के बावजूद यूनिवर्सिटी ने अभी तक किताबें फराहम नहीं की। सर, मैंने फर्स्ट सेमेस्टर की जो फीस जमा करवाई, इन्होंने मुझे जो टाइम दिया था कि पेपर इस टाइम पे होंगे, पेपर्स टाइम पे नहीं हुए, पेपर कोरोना की वजह से लेट हो गए।
اس کی وجہ سے جب انہوں نے رول نمبر سلپ بھیجی ہمیں ہمارے پاس پہنچی اس وقت 2 پیپر ہمارے گزر چکے تھے. اس کے بعد دوبارہ جب سیکنڈ سیمسٹر کی فیس جمع کرائی اب 6 ماہ تقریباً ہونے والے ہیں, ابھی تک نہ ان کی بکس آئی ہیں نہ کوئی شیڈول آیا. متاثرہ طلبہ کہتے ہیں کہ کتابیں نہ ہونے کی وجہ سے اسائنمنٹ اساتذہ کو جمع نہیں کرا سکے. دوسرے سیمسٹر کی کتابیں موصول نہیں ہوئی کہ یونیورسٹی نے تیسرے سیمسٹر کی فیس بھی مانگ لی ہے. ریجنل کیمپس میں سٹاف کی کمی کے باعث انہیں اپنے مسائل سے آگاہ کرنے کے لیے کئی گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے. طلبہ نے وائس چانسلر سے کتابوں کی فوری فراہمی کا مطالبہ کیا ہے. ان لوگوں نے فیس وغیرہ تو سب جمع کروا لی, لیکن ابھی تک ان کی بکس ہم لوگوں کو, کافی سارے اسٹوڈنٹس کو ایسے جنہیں بکس نہیں مل رہی ابھی تک, ہم لوگ بکس کے لیے دھکے کھا رہے ہیں. دوسرا یہ کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ کو نیٹ سے اویل ہو جائیں گے, آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیں, یہ وہ. نیٹ پہ بھی کافی سارے میرے جیسے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کو انٹرنیٹ یوز کرنا نہیں آتا, تو ہم لوگ کہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں. ڈاؤن لوڈ کر بھی رہے ہیں تو کئی جگہ پہ ایسے جہاں بکس اویل ہی نہیں ہو رہی. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی حکام نے طلبہ کو ہدایت کی ہے کہ ویب سائٹ پر دستیاب کتابیں ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہیں. طلبہ کو کتابیں بھی ارسال کی جا رہی ہیں. کیمرامین ناصر مسعود کے ہمراہ اکمل سومرو, سٹی 42. شہر کی 70 بڑی ہاؤسنگ اسکیمیں ایف بی آر کے ریڈار پر آ گئیں. ایف بی آر نے ماڈل ٹاؤن کوآپریٹو سوسائٹی, اسٹیٹ لائف انشورنس امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی, ویلنشیا ٹاؤن, ازمیر ٹاؤن سمیت 70 کوآپریٹو سوسائٹیز میں پراپرٹی کی خرید و فروخت پر ٹیکس کٹوتیوں کا جائزہ لینے کے لیے مانیٹرنگ شروع کر دی ہے. ذرائع کے مطابق ایگریکس کوآپریٹو سوسائٹی, سویگیس کوآپریٹو سوسائٹی, دی کوآپریٹو انجینئرز ٹاؤن, پی آئی اے کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, پی سی ایس آئی آر ملٹری اکاؤنٹ سوسائٹی, ایل ڈی اے امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی, نشیمن اقبال, ایل سی سی آئی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, دی نیشنل بینک آفیسرز, دی گورنمنٹ آفیسرز کوآپریٹو سوسائٹی اور ابدالینز ہاؤسنگ سوسائٹی سمیت 70 ہاؤسنگ اسکیموں کے ود ہولڈنگ مانیٹرنگ شروع کی گئی ہے. ایف بی آر ذرائع کا کہنا ہے کہ تمام کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کی انتظامیہ پراپرٹی کی سیلز پرچیز پر ٹیکس کٹوتی کر کے ایف بی آر کو جمع کروانے کی پابند ہے. ایف بی آر کی ٹیمیں کوآپریٹو ہاؤسنگ اسکیموں میں پلاٹ یا گھر خریدنے والوں سے فائلر یا نان فائلر کی شرح کے مطابق ٹیکس کٹوتی کا جائزہ لیں گی. پراپرٹی کی خرید و فروخت پر ٹیکس کٹوتی کر کے ایف بی آر کو ادائیگی نہ کرنے والی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کارروائی ہوگی. لاہور ہائی کورٹ میں قومی کرکٹ کے کپتان بابر اعظم کی اندراجی مقدمہ کے حکم کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی. عدالت نے بابر اعظم کے خلاف اندراجی مقدمہ کا حکم معطل کر دیا ہے. جسٹس اسجد جاوید گھرال نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی درخواست پر سماعت کی. کرکٹر بابر اعظم کی درخواست میں ایف آئی اے اور حامزہ مختار کو فریق بنایا گیا. درخواست گزار وکیل کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ بابر اعظم قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان اور بہترین پلیئر ہیں. بابر اعظم کئی بین الاقوامی ریکارڈ اپنے نام کر چکے ہیں. سیشن عدالت نے سائبر کرائم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا ہے. درخواست گزار کے خلاف اندراج مقدمہ کا حکم سائبر کرائم رولز 2018 کے منافی ہے. مقدمہ درج کرنے کے حکم میں وجوہات بیان نہیں کی گئیں. سپریم کورٹ کے فیصلوں کی روشنی میں جسٹس آف پیس مقدمہ درج کرنے کا حکم دینے کے پابند نہیں. درخواست گزار معصوم ہے اور ہائی کورٹ سے انصاف مانگ رہا ہے. سیشن عدالت نے اعلیٰ عدالتوں کے فیصلوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا ہے. درخواست میں استدعا کی گئی کہ لاہور ہائی کورٹ ٹرائل کورٹ کے مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے. مزید استدعا کی گئی کہ درخواست کے حتمی فیصلے تک مقدمہ درج کرنے کے فیصلے کو معطل کیا جائے. جسٹس اسجد جاوید گھرال نے وکیل کا موقف سننے کے بعد جسٹس آف پیس کا ایف آئی اے کو درخواست گزار کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم معطل کرتے ہوئے ایف آئی اے اور حامزہ مختار کو جواب دینے کے لیے نوٹس جاری کر دیے. عدالت نے بابر اعظم کے اندراج مقدمہ کے لیے پہلے سے دائر درخواست کو اسی درخواست کے ساتھ یکجا کر کے سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے ای ٹکٹنگ کے لیے سافٹ ویئر بروقت نہ خریدنے اور تنصیب میں تاخیر کی انکوائری کا حکم دے دیا. اورنج ٹرین کے آپریشنل اخراجات کم کرنے کے لیے جامع پلان تیار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس میں اورنج لائن میٹرو ٹرین اور میٹرو بس سروس سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے ای ٹکٹنگ کے لیے سافٹ ویئر بروقت نہ خریدنے اور تنصیب میں تاخیر کی جامع تحقیقات کے ذریعے ذمہ داروں کا تعین کر کے 15 روز میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی. اجلاس میں اورنج لائن میٹرو ٹرین کے کرائے، بزنس پلان اور دیگر امور طے کرنے کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی تشکیل دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا. کمیٹی اورنج لائن میٹرو ٹرین سے متعلقہ امور کے بارے میں ٹائم لائن کے ساتھ 15 روز میں رپورٹ پیش کرے گی. لاہور اورنج لائن میٹرو ٹرین کے کرائے کے حوالے سے مختلف تجاویز بھی زیر غور آئیں. ٹرین کا کرایہ اسٹیشن ٹو اسٹیشن کرنے کی تجویز بھی پیش کی گئی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے مختلف وفود کی ملاقاتیں ہوئیں. گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ قومی اداروں کی مضبوطی ہی پاکستان کی مضبوطی ہے. ملک میں عدم استحکام پیدا کرنے کی سازشیں کرنے والے ناکام ہوں گے.
گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے گورنر ہاؤس میں مختلف وفود سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افواج پاکستان 22 کروڑ پاکستانیوں کا فخر ہے. دفاعی اداروں پر تنقید کرنے والے ملک کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے. انہوں نے کہا کہ افواج پاکستان کی قربانیوں کے بدولت ہی ملک میں امن آیا. ہر پاکستانی کو سب سے پہلے ملکی اور قومی مفاد کو ترجیح دینی چاہیے. ابھی آپ کو آگاہ کریں، مریم نواز کی 26 مارچ کو طلبی. لیگی کارکنان کی بڑی تیاریاں جاری ہیں. کیا نیب آفس کے باہر پھر سے میدان لگنے جا رہا ہے؟ حمزہ شہباز کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 26 مارچ کو پرامن مارچ ہوگا. مولانا ساتھ نبھائیں گے. قانون نے بھی سر جوڑ لیے. راجہ بشارت کی زیر صدارت اہم مشاورت ہوئی. لاہور پولیس بھی امن و امان یقینی بنانے کے لیے تیار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ لانگ مارچ ملتوی نہیں ہونا چاہیے تھا. لانگ مارچ کی تیاری مکمل تھی. اگر کسی کا الزام مجھ پہ یہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سلیکٹ ہونے کے لیے تیار ہیں، تو ہمارے رگوں میں یہ سلیکٹ ہونے والا سلسلہ نہیں ہے. لاہور سے کوئی دوسرا سیاسی خاندان ہے جس میں یہ ماضی ان کا تو رہا ہے. میں یہ سوال ضرور پوچھوں گا کہ یہ کس کا آئیڈیا تھا کہ ہمارا لانگ مارچ کے 10 دن پہلے ہم استعفیٰ کو لانگ مارچ سے نفی کریں. اگر ہم نے استعفیٰ کو لانگ مارچ سے نفی کرنا تھا تو پھر اس وقت نفی کر دیتے جب ہم اعلان کر رہے تھے. کرونا وائرس کے باعث کاروباری سرگرمیوں کے محدود اوقات کار. تاجر برادری کا آج سرکاری چھٹی کے باوجود ریٹیل مارکیٹس اور بازار کھلے رکھنے کا اعلان. آج انجمن تاجران ہال روڈ کی فل ہاؤس میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کل 23 مارچ کی جو چھٹی تھی اس کو ختم کیا جاتا ہے اور کل مارکیٹ معمول کے مطابق کھلے گی. معزز تاجران لاہور کو مطلع کیا جاتا ہے اور تمام کسٹمر حضرات کو کہ انارکلی بازار اور انارکلی بازار کی تمام ملحقہ مارکیٹیں کل 23 مارچ 2021 بروز منگل کو معمول کے مطابق کاروبار ہوگا اور تمام مارکیٹیں انشاءاللہ کھلی رہیں گی. کسٹمر سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور شاپنگ کریں. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے 4 مئی 2019 کے بعد میٹروپولیٹن کارپوریشن کے چھٹے ایڈمنسٹریٹر کا چارج سنبھال لیا ہے. قبل ازیں کمشنر لاہور ڈویژن کے عہدے کا چارج بھی سنبھالا. کہتے ہیں کہ شہر کو باغوں اور پھولوں کا شہر بنانے کے لیے پرعزم ہوں. ترقیاتی اسکیموں کو بروقت پایہ تکمیل تک پہنچانے میں کردار ادا کروں گا. ٹاؤن ہال احمد پر پی ایس او 2 ایڈمنسٹریٹر میاں وحید الزمان، ڈائریکٹر ایڈمن امین اکبر چوپڑا اور وقاص علی اصغر سمیت دیگر افسران نے کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا استقبال کیا اور پھول پیش کیے. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے بطور ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن کا چارج سنبھالا. 4 مئی 2019 کے بعد کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان میٹروپولیٹن کارپوریشن کے چھٹے ایڈمنسٹریٹر بن گئے. 4 مئی 2019 کو بلدیاتی نظام کے خاتمے پر ڈاکٹر مشتبہ پراچا پہلے ایڈمنسٹریٹر بنے. ڈاکٹر مشتبہ پراچا کے تبادلے پر آصف بلال لودھی نے بطور ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن چارج سنبھالا. آصف بلال لودھی کی ٹرانسفر ہوئی تو کیپٹن ریٹائرڈ سیف انجم نے ایڈمنسٹریٹر کا عہدہ سنبھالا. کیپٹن ریٹائرڈ سیف انجم کے تبادلے پر 6 روز کے لیے ایک مرتبہ پھر آصف بلال لودھی دوبارہ ایڈمنسٹریٹر بن گئے. آصف بلال لودھی کو تعیناتی کے صرف 6 روز بعد ہی عہدے سے ہٹا دیا گیا. 25 مئی کو ذوالفقار احمد گھمن نے کمشنر لاہور ڈویژن اور ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن کا چارج سنبھالا، جو چند روز قبل عہدے سے سبکدوش ہو گئے. کمشنر لاہور و ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کہا کہ لاہوریوں کے مسائل کا بخوبی اندازہ ہے. شہر سے کوڑا کرکٹ ٹھکانے لگانا اولین ترجیح ہے. اگر ایڈمنسٹریٹو آفیسرز اویلیبل نہیں ہوں گے، جو لوگ ذمہ دار ہیں وہ لوگوں کو اویلیبل نہیں ہوں گے، تو انہیں کیسے پتہ چلے گا کہ لوگوں کے مسائل کیا ہے، وہ کیسے ان کو حل کریں گے. میں 2015-16 کا بینچ مارک نہیں دوں گا، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کو اچھا لاہور بنا کے دوں گا. جب آپ دوبارہ کسی کام پہ آتے ہیں تو آپ زیادہ بہتر کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ لاہور کا کام آپ کو نظر آئے گا. کووڈ کی جو صورتحال ہے اس وقت 3rd ویو پھیلی ہوئی ہے، ہمیں ایس او پیز پہ عمل درآمد کرنا ہے، سختی سے کرنا ہے. تمام سٹیک ہولڈرز کو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا پڑے گا. کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان بطور ڈی سی او لاہور اور ایڈمنسٹریٹر سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ 16 جون 2014 کو تعینات ہوئے. 31 دسمبر 2017 تک ڈی سی او لاہور رہے. نئے بلدیاتی ایکٹ 2013 کے نفاذ پر 1 جنوری 2017 سے 21 فروری 2017 تک ڈپٹی کمشنر لاہور بھی رہے. کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42. سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا. جرائم کی صورتحال، سیکیورٹی انتظامات اور کرونا ایس او پیز پر عمل درآمد سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا.
CCPO की ज़ेर सदारत इजलास में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ जारी क्रैक डाउन और जराइम की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। इस मौके पर इश्तिहारी मुजरिमों, अदालती मफरूर और मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की गई। DIG ऑपरेशन साजिद कयानी की ज़ेर सदारत इजलास मुनक़िद हुआ। DIG ने हिदायत जारी की हैं कि कोरोना के पेश नज़र हुकूमती अहकामात पर मुकम्मल अमल दरामद करवाया जाए। इजलास में SSP ऑपरेशन एहसन सैफुल्ला, SPs हेडक्वार्टर्स डॉल्फिन, ARF और तमाम डिविजनल SPs ने शिरकत की। DIG ने क्राइम कंट्रोल करने के हवाले से किए गए इक़दामात का जायज़ा लिया। DIG का कहना था कि तमाम SPs अपने अपने इलाकों में ज़िले इंतज़ामिया के नुमाइंदगान के साथ मिलकर कोरोना के हवाले से हुकूमती इक़दामात पर अमल दरामद करवाएं। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का लाहौर चैम्बर का दौरा, ओहदेदारान, पब्लिशर्स और सनदकारों से मुलाकात की। कहते हैं इदारों पर हमले करना नून लीग का वतीरा। मशवरा देता हूँ अपोजिशन नैब पर हमला ना करे। हुकूमत कहीं नहीं जा रही, मुद्दत पूरी करने के साथ साथ अगला इलेक्शन भी जीतेंगे। आके अटैक करना ये नून लीग का पुराना वतीरा है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पर भी अटैक किया था, और अगर ये नैब का अटैक का प्रोग्राम बना रहे हैं तो ये बहुत बड़ी एक मिनॉरिटी एडवाइजरी काउंसिल हुकूमत पंजाब के ज़ेर एहतमाम यौम पाकिस्तान की मुनासबत से बैनुल मज़ाहिब अमन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। शुरका ने कहा कि आज़ादी अजीम नेमत है, पाकिस्तान में अक़लियतों को मुकम्मल आज़ादी हासिल है। कॉस्मोपोलिटन क्लब में मुनक़िदा मिनॉरिटी एडवाइजरी काउंसिल के ज़ेर एहतमाम 23 मार्च यौम पाकिस्तान की मुनासबत से बैनुल मज़ाहिब अमन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस की सदारत रॉबिन्सन अजीज़ फ्रांसिस ने की। सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी इंसानी हुकूक महिंदर पाल सिंह, चेयरमैन कुल मुसालिक उलमा बोर्ड मौलाना मोहम्मद आसिम मखदूम, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलामा आरिफ असगर चिश्ती, चेयरमैन कौमी कमीशन बराए बैनुल मज़ाहिब मुकालमा आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस, चेयरमैन अमन कमेटी लाहौर चौधरी मोहम्मद अरशद गुज्जर, मिर्जा असदुल्ला सईद समेत मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। अभी आपको बताएं कि टीबी के आलमी दिन के मौके पर टीबी की रोकथाम और कंट्रोल में मीडिया का किरदार के उन्वान से प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की जानिब से सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब की मेहमान खुसूसी डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि अगर बर वक्त तशखीस हो जाए तो टीबी का इलाज मुमकिन है। ऐसी मर्ज है जिसको अगर आप वक्त के साथ आइडेंटिफाई कर लें, वक्त के साथ डायग्नोज कर लें, इसका इलाज मुमकिन है और हुकूमत पंजाब फ्री इलाज दे रही है। UET दुनिया की 400 बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में शामिल। इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग के मैदान में यूनिवर्सिटी 351 में, जबकि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 301 नंबर पर रही। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ने तालीमी मैदान में एक और संगे मील अबूर कर लिया। यूनिवर्सिटी दुनिया भर की बेहतरीन जामियात में 376वें नंबर पर है। नई रैंकिंग के मुताबिक यूनिवर्सिटी का इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट 351वें नंबर पर है। सूबाई वज़ीर ज़राअत हुसैन जहानिया गर्देजी ने मिनिस्टर्स ब्लॉक सिविल सेक्रेटेरिएट में यौम पाकिस्तान का केक काटा। कोरोना SOPs नज़रअंदाज, सूबाई वज़ीर समेत दीगर शुरका ने मास्क तक नहीं पहना। इस मौके पर मरकजी सदर किसान इत्तेहाद खालिद खोखर, मरकजी सेक्रेटरी जनरल किसान इत्तेहाद चौधरी हसन अकरम, इमरान रियाज, मरकजी चेयरमैन कौमी अमन कमेटी पाकिस्तान प्रोफेसर सैयद महमूद गजनवी, चौधरी शहबाज चेयरमैन नेशनल मीडिया, चौधरी एजाज, प्रोफेसर अदनान, पंडित गुरु सिख देव जी, सुहेल शहजाद और दीगर भी मौजूद रहे।